बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नज़ीर, आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। नज़ीर, आज है 13 नवंबर और दिन है जुमेरात का। नज़ीर, 4 मौज़ूआत पर बात करेंगे। तारिक जमील और किरण नाज पर शदीद तनकीद हो रही है, क्या वजह है, इस पर बात करेंगे। अमन जरगे का एलामिया जारी कर दिया गया है, क्या एलामिया है, क्या फैसले किए गए हैं, इस पर भी डिटेल से बात करेंगे। असम्बली फ्लोर पर एक बयान वायरल हुआ है, एक शख्सियत ने बयान दिया है, ये बयान बहुत हैरत अंगेज है, इस पर भी बात करेंगे। मोहसिन नकवी पे बिजलियां गिरा दी गई हैं, किसने गिराई हैं, इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा भी बहुत कुछ है, वीडियो मुकम्मल देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर किया करें। नज़ीर, सबसे पहले आपके सामने रखते हैं नून लीगी रुकन मियां खान बुगटी। उन्होंने एक बयान दिया है, उनका बयान हम आपको सुनाते भी हैं। ये बयान जो है सोशल मीडिया पर ज्यादा वायरल है। इसके वायरल होने की वजह क्या है, हालात नाज़रीन कहां पे पहुंच गए हैं, इस बयान से आप अंदाजा कर सकते हैं। सर, अगर 27वीं तरमीम हम दे रहे हैं तो 27वीं तरमीम भी अल्लाह ताला इसको इंशाल्लाह पास भी करवाएगा और ये हो भी जाएगा। ये सारे चीजें अल्लाह ताला की तरफ से चीजें आ रहे हैं, ये किसी इंसान की बस की बात नहीं है। नज़ीर, ये बयानात दिए जा रहे हैं, यहां से आप अंदाजा कर सकते हैं कि अपनी मनमानी के फैसले, अपनी मर्जी के फैसले, अपनी मर्जी की मुफाद की कानून साजी को अल्लाह से मुंसलिक किया जा रहा है। जब जहनी अप्रोच ये होगी, ऐसे लोग जब असम्बली के फ्लोर पर बैठे होंगे तो फिर यकीनन असम्बली के अंदर ऐसे ही कवानीन बनेंगे, ऐसे ही कवानीन जो है वो पास हो जाएंगे। इनकी जहनी हालत से पता चलता है कि ये लोग कहाँ पर खड़े हुए हैं। असम्बली फ्लोर पर आने वाले ये लोग अपने फैसलों को भी खुदा के फैसले बना रहे हैं। नज़ीर, ये बातें अफसोसनाक हैं और इसके ऊपर अल्लामा राजा नासिर का एक बयान है, उनका बयान बहुत ही अच्छा बयान है। अल्लामा राजा नासिर ने कहा है कि सब दुनियावी खुदा बन गए हैं और समझते हैं कि जो उनके सामने सजदा नहीं करेगा वो गद्दार वतन होगा। हकीकत यह है कि इनसे अवाम नफरत करती है और 27वीं तरमीम ने नफरतों में मजीद इजाफा किया है। नज़ीर, हुक्मरानों को आज भी समझ नहीं आ रही कि ये लोग क्या करें और अवाम इनसे कितनी नफरत करती जा रही है। अपने आप को बहुत सारे लोगों ने, यहाँ पर कोई फर्द वाहिद की बात नहीं बल्कि हर किसी को देखा जाए, इस वक्त जो है निज़ाम के अंदर मौजूद हर शख्स अपने आप को जो है फर्द वाहिद ही समझता है। निज़ाम में मौजूद हर शख्स ये समझता है कि वो दुनियावी खुदा बन चुके हैं। अगर आम से मिनिस्टर्स के बयानात भी सुने जाएं तो ऐसी धमकियां लगाई जाती हैं, ऐसे बयानात दिए जाते हैं कि वाकई लगता है कि ये सारे के सारे अपने आप को दुनियावी खुदा समझ बैठे हैं। ये सब ये समझते हैं कि आइन कानून कुछ भी नहीं है, अवाम जो सामने है इसकी कोई हैसियत नहीं है। जब जो जी चाहेगा बयान दे दिया जाएगा और सामने बैठी अवाम को कुछ समझा ही नहीं जाता। नज़ीर, जब इंसान खुदा को भूल के खुद खुदा बनने की कोशिश करता है तो फिर हालात कहाँ पर पहुँच जाते हैं। तारीख गवाह इस चीज़ की कि कितने फिरौन आए, कितने नमरूद आए, उनके साथ क्या कुछ हुआ और तारीख में आने वाले हर फिरौन और नमरूद के साथ यही होना है, क्योंकि ये जो है खुदा का एक कानून है कि हक जीतेगा और बातिल को शिकस्त होगी। नज़ीर, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी पर बिजलियां गिराई गई हैं। मोहसिन नकवी ने एक बयान दिया था, अफगानिस्तान के बारे में बयान था। KPK की आवाम से कहा गया कि आप जो अफगानियों को अपना भाई ना समझे, उनके चक्रों में ना आए, नहीं तो आपके लिए नुकसानदेह होगा और वो आपको अपने चक्रों में लाकर नुकसान दे रहे हैं। इसके ऊपर शफी जान ने एक बयान दिया, उनका बयान भी शदीद एक जवाब दिया उन्होंने बयान के ऊपर। उनका कहना है कि मैं नाजायज़ वज़ीर दाखिला के पख्तूनों के बारे में बयान देने की शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। हमारी एक पूरी नस्ल इस कौम और मुल्क के लिए कुर्बान हो चुकी है। नज़ीर, KPK जाने से शदीद जवाबात आ रहे हैं, वहाँ से शदीद रद्द-ए-अमल है। जब भी यहाँ से कोई बयान जाता है तो वो शदीद रद्द-ए-अमल का मुजाहरा करते हैं। आइन और कानून के मुताबिक जो जवाब देते हैं, उनका कहना है कि जो हुकूमत है ये नाजायज़ हुकूमत है, क्योंकि इनके पास मैंडेट ही नहीं है और जिनके पास मैंडेट नहीं होगा वो कोई कानून साजी करेंगे, किसी को सेनेटर बनवाएंगे, कुछ भी करेंगे, वो सब कुछ नाजायज़ होगा। और यहाँ पर उन्होंने यही बयान दिया कि मैं नाजायज़ वज़ीर दाखिला के बयान की शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। यहाँ से जितने बयानात हुकूमत की जानिब से दिए जाते हैं, इनके ऊपर जो रद्द-ए-अमल KPK की जानिब से आ रहा है, सुहेल आफरीदी खुद हो या उनकी काबीना हो, शदीद रद्द-ए-अमल का मुजाहरा किया जाता है। लेकिन अभी तक वो जो भी कर रहे हैं आइन और कानून के दायरे कार के अंदर रहते हुए कर रहे हैं और इस निज़ाम को सबसे बड़ा खौफ भी इसी चीज़ से है। नज़ीर, 2 चीज़ें आपके सामने यहाँ पर और रखेंगे। एक चीज़ है, किरण नाज ने एक बयान दिया है। किरण नाज का ये बयान जाहिर करता है कि हम जो है एंकर बन जाएं, हम जो है जर्नलिस्ट बन जाएं, हम कुछ भी हों, लेकिन हमारे अंदर एक टाउटपन है जो कि नहीं निकल रहा। लेकिन किरण नाज शायद भूल चुकी है कि जब कुलसूम नवाज बीमार थी और वेंटिलेटर पर थी तो तब भी किरण नाज ने एक बयान दिया था। उनका बयान था, नवाज शरीफ की वापसी कुलसूम नवाज के होश में आने से मशरूत, 15 दिन बाद खुद के होश में आने से मशरूत ना हो जाए, वेंटिलेटर्स तेरा ही आसरा।
یہ بیان تھا کرن ناز کا، اور یہ شدید بیان تھا، ایک ایسی شخصیت کے بارے میں بیان تھا جو کہ خود وینٹیلیٹر پر موجود تھی، اور کرن ناز تب یہ بیان دے رہی تھی، لیکن آج انہیں اپنا کہا بھول گیا ہے اور عوام کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے۔ ناظرین، مولانا طارق جمیل پر بھی شدید تنقید کی جا رہی ہے۔ ان کے گھر کے اندر ایک فنکشن ہوا، ایک نکاح کا فنکشن تھا، وہاں سے مولانا طارق جمیل کی کچھ ویڈیو سامنے آئی ہیں، اسکرین پر کچھ ویڈیو ہم پلے بھی کر دیتے ہیں۔ ایک تو مولانا طارق جمیل کے بیٹھنے کے اوپر اعتراض کیا گیا کہ جہاں وہ بیٹھے ہیں یہاں پر وہ کس طرح سے بیٹھے ہیں، اور دوسرا اعتراض کیا گیا کہ ان کے گھر کے اندر وہاں پر گانے بجائے گئے ہیں، وہاں پر جو ہے کھلے عام جو ہے بہت کچھ کیا گیا ہے، جس کے اوپر جو اعتراض ہے کہ مولانا طارق جمیل نے اس سے کیوں نہیں روکا، جس کے جواب میں ان کے بیٹے کا کہنا ہے کہ مولانا طارق جمیل کے گھر پر وہ سب مہمان تھے اور مولانا طارق جمیل کی مرضی سے نہیں کر رہے تھے بلکہ وہ خود اپنی مرضی سے کر رہے تھے۔ اب مہمانوں کو مولانا طارق جمیل کس طرح سے منع کرتے؟ ناظرین، یہاں پر ایک اعتراض ہے، اس کے حق میں بھی بہت سارے لوگ بول رہے ہیں کہ یہ قصور مولانا طارق جمیل کا نہیں ہے، لیکن ناظرین یہ سارے کا سارا قصور مولانا طارق جمیل کا ہی ہے، چونکہ اسلام میں واضح قانون ہے، واضح اصول ہے، اسلام میں کوئی چیز مبہم نہیں ہے، چھپی ہوئی نہیں ہے، اسلام میں واضح ہے، نہی عن المنکر اور امر بالمعروف کا حکم ہے کہ آپ نے برے کاموں سے روکنا ہے، اور روکنے کے لیے کہا گیا ہے، 3 شرائط دی گئی ہیں کہ سب سے پہلے ہاتھ سے روکیں، یعنی کہ طاقت سے روکیں برے کاموں کو، اگر طاقت سے نہیں روک سکتے تو زبان سے روکیں، اگر زبان سے بھی نہیں روک سکتے تو کم از کم دل میں اس کے بارے میں برا محسوس ضرور کریں۔ تو ناظرین، مولانا طارق جمیل کو یہاں پر روکنا چاہیے تھا، انہیں کہنا چاہیے تھا کہ جو کچھ بھی آپ میرے گھر پر کریں یہ غیر شرعی ہے، یہ نہیں کیا جانا چاہیے۔ ناظرین، کل جرگہ ہوا، جرگے کا اعلامیہ بھی جاری کر دیا گیا ہے، اس کے اندر کیا کیا فیصلے ہوئے ہیں۔ پاک افغان خارجہ پالیسی بنانے میں وفاقی حکومت صوبائی حکومت سے مشاورت کرے، سفارتکاری کو ترجیح دی جائے، صوبائی اسمبلی ایکشن پلان مرتب کرے، پاک افغان کے تمام تاریخی تجارتی راستوں کو فی الفور کھول دیا جائے، آرٹیکل 151 بین الصوبائی تجارت پر عمل داری کی جائے تاکہ کے پی کو گندم جو ہے اس کی ترسیل جو ہے ممکن ہو سکے۔ اس کے علاوہ ناظرین اعلامیہ ہے، صوبے میں پولیس اور سی ٹی ڈی داخلی سلامتی کی قیادت کریں گی، پولیس ضرورت کے مطابق آئینی طور پر باقی اداروں سے معاونت طلب کر سکتی ہے، حکومت صوبے میں امن و امان کی مخدوش صورتحال میں پولیس اور سی ٹی ڈی کو خصوصی مالی معاونت بھی فراہم کرے گی۔ امن جرگہ متفقہ طور پر ضم اجلاس سمیت صوبے میں جاری دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے صوبائی اسمبلی کو اعتماد میں لے کر ہر قانونی راستہ اپنایا جائے گا۔ امن و امان سے متعلق صوبائی اسمبلی کی متفقہ قراردادوں پر فوری عمل درآمد شروع کیا جائے گا۔ ناظرین، یہ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے، وہاں پر بڑے بڑے فیصلے ہوئے ہیں۔ کچھ لوگوں کو وہاں پر اعتراض بھی رہا کہ ہمیں موقع نہیں مل سکا بات کرنے کا چونکہ بہت زیادہ لوگ تھے، لیکن زیادہ تر لوگوں نے اس کو اپریشیٹ کیا جس طرح کا یہ امن جرگہ ہے۔ پہلی دفعہ صوبائی اسمبلی کی جانب سے جرگہ بلایا گیا ہے اور اسمبلی فلور پر بلایا گیا ہے۔ ناظرین، حفیظ اللہ نیازی کا ایک بیان ہے، 28ویں ترمیم لائیں گے پھر بھی مطمئن نہیں ہوں گے، یہ پرسن اسپیسیفک ترمیم ہے اس لیے ان کا اطمینان نہیں رہے گا، اس سے پہلے بھی تاریخ میں لائی گئی لیکن سب کی سب ناکام ہوئی ہیں۔ ناظرین، حقیقت یہ ہے کہ جتنی بھی ترامیم لائی جا رہی ہیں جب تک یہ پرسن اسپیسیفک ہوں گی یہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگی۔ جب تک کہ کوئی بھی آئینی ترمیم ریاست کے لیے عوام کے لیے نہیں ہوگی تو وہ آئینی ترمیم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی، کیونکہ جب عوام ایک جانب کھڑی ہوگی اور باقی طبقہ ایک جانب کھڑا ہوگا اور اپنے آپ کو بچانے کے لیے آئینی ترامیم کی جائیں گی تو یقیناً وہ کامیاب نہیں ہوگی۔ ناظرین، اس ویڈیو کے بارے کمنٹس پہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی زمان میں رکھے۔